अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही प्यारे हंसते मुस्कुराते उछलते कूदते चमकते दमकते साथियों को खुशामदीद। आज हम आपके लिए लाए हैं बेल्जियम से एक कहानी। नाम सुना है इस मुल्क का? अपने बड़ों से पूछिएगा कि ये कहाँ पे है। उन्वान है फेरी वाला, और इस कहानी को आपके लिए लिखा है अहमद अदनान तारिक ने। वो बुरे मौसम के लिहाज से सारे साल का शायद शदीद सर्द तरीन दिन था। बारिश इतनी तेज हो रही थी कि यूं लगता था जैसे कोई बाल्टियों में पानी भर भर कर उंडेल रहा हो। हवा सीढ़ियां बजाती हुई पेड़ों के पत्तों से गोया चिंघाड़ती हुई गुजर रही थी। वो एक फेरी वाला था जो साइकिल पर घरेलू सामान बेचता फिर रहा था और अभी सख्त मौसम को शिद्दत को बर्दाश्त कर रहा था। पानी उसके सर से लेकर पैरों तक बह रहा था और वो साइकिल पर पेडल मारकर उसे आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा था। फेरी वाले के रास्ते में सबसे पहले जो मकान आया, उसने उस मकान का दरवाजा खटखटाया, लेकिन उसे क्या मालूम था कि उस घर की मालकन का नाम शमीम आरा बेगम है। लेकिन वो इतनी नक चढ़ी है कि लोग उसे सिर्फ आरा बेगम कहते हैं। फेरी वाले ने दरवाजे पर सदा लगाई, सुइया ले लो, बटन ले लो, धागा ले लो। अंदर से आरा बेगम की फौरन करख्त आवाज सुनाई दी। मैं दरवाजे पर फेरी वालों से सौदा नहीं लेती, क्योंकि वो बाजार से सारी चीजें बहुत महंगे दामों में बेचते हैं। फेरी वाले को उसकी आवाज की सख्ती मौसम की सख्ती से भी ज्यादा लगी। फेरी वाले ने खुद से कहा, क्या करूं, मेरी तो आज किस्मत ही खराब है। ये कहकर वहां से रवाना होने लगा तो उसके नथनों में गोभी गोश्त पकने की भीनी भीनी खुशबू आई जो मकान के दरवाजे से निकल रही थी। उससे रहा ना गया। वो बोला, ये खुशबू, वाह वाह, मुझे गोभी गोश्त सब खानों से पसंद है। आरा बेगम ने उसका जुमला सुन लिया। वो फौरन तिनक कर बोली, जाओ जाओ अपना रास्ता नापो, यहाँ मैं तुम्हें कुछ नहीं दे सकती। ये कहकर उसने जोर से मकान का दरवाजा बंद कर लिया। फेरी वाला बोला, बेगम साहिबा, आराम से, आपने तो दरवाजा मारकर मेरा नाक ही तोड़ दिया था। ये कहकर वो अगले मकान के पास चला गया। उसने वहां सदा लगाई, बच्चों के लिए कैलकुलेटर ले लो, बच्चियों के बालों के लिए रिबन ले लो। उस घर की मालकन का नाम खुशी बेगम था। मकनातीस ले लो, चूहे पकड़ने की दवा ले लो। बेगम खुशी ने दरवाजा खोलकर बाहर देखा और बोली, फेरी वाले, तुम तो सर से पैरों तक भीग रहे हो इस तूफानी बारिश से। अब अंदर आ जाओ, वरना सर्दी से तुम मर जाओगे। फेरी वाला मकान के अंदर दाखिल हुआ तो मकान बहुत गर्म था, आग जल रही थी। वो उसके करीब बैठकर खुद को सुखाने लगा। फिर उसने खुशी बेगम का शुक्रिया अदा किया। खुशी बेगम के बच्चे भी उसे बहुत खुश खुश नजर आ रहे थे। उन्होंने फेरी वाले को बताया, हम तुमसे कुछ भी नहीं खरीद सकते क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं है, लेकिन हम चीजें खुशी से देख सकते हैं। खुशी बेगम इतनी देर में बोली, खाना लग गया है, आज शोरबा बना है और एक मेहमान की भी गुंजाइश है। तुम्हें मालूम है फेरी वाले, शोरबे में इतनी गुंजाइश तो निकल ही आती है। फेरी वाला बहुत शुक्रगुजार हो रहा था। वो सबके साथ बैठ गया, लेकिन खुशी बेगम ने जो कहा था उससे बिल्कुल मुख्तलिफ शोरबा बिल्कुल थोड़ा सा था। वो कितने मेहरबान लोग थे जो इतने थोड़े खाने से भी एक अजनबी को साथ खिला रहे थे। खाने के बाद फेरी वाले ने अपना सामान उठाया और कहने लगा, मैं दिल की गहराइयों से आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। फिर अपनी जेब से उसने स्लो लाइट का कार्ड निकाला। फिर उसने उस कार्ड पर जो लिखा हुआ था वो पढ़ा, सुबह सवेरे मुंह अंधेरे, ख्याल रखो तुम जो भी करो, तुम पर फिर ये लाजिम है, फिर यही काम पूरा दिन ही करो। बेगम खुशी और बच्चे ये अशार पढ़कर हंस पड़े। फेरी वाला चला गया। अगली सुबह मुंह अंधेरे कुछ और करने से पहले बेगम खुशी ने घर का बना खद्दर का कपड़ा नापा जो उसने बाजार में बेचना था। वो बोली, 1 गज से कुछ ज्यादा। बच्चे बोले, लेकिन देखिए तो कपड़ा तो लंबा होता जा रहा है। बेगम खुशी बार बार मापती रही, 1 गज, 2, 3, 4। वो जितना कपड़ा नापती कपड़ा लंबा होता जाता। सारा दिन कपड़ा खुद ब खुद तय भी होता रहा। दिन गुजरा तो बेगम के बाजू बेतहाशा दर्द कर रहे थे। बच्चों ने तय किए हुए कपड़े के बंडल बना लिए।
سبھی سارا دن بہت مصروف رہے. بچوں نے بنڈلوں کو ترتیب سے لگا دیا تھا جو چھت کو چھو رہے تھے. تب سب کو سارے دن کے بعد کھانا یاد آیا. کھدر کی عمدگی کی خبر جلد ہی جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی اور لوگ جوک در جوک کپڑا خریدنے آنے لگے. کئی دن کپڑا اسی طرح بکتا رہا اور بیگم خوشی نے خاصی رقم جمع کر لی. انہوں نے پیسوں سے ایک صحن میں رکھنے کے لیے جھولا خریدا، ایک ریڈیو اور ایک مختلف رنگوں والی چڑیا اور اس کا پنجرا. گرم کپڑے لیے، جوتے خریدے اور کھلونے بھی. پڑوس میں شمیم آرا عرف آرا بیگم جل جل کر راکھ ہو رہی تھی. پڑوسیوں کی خریداری دیکھ کر وہ حسد بھی کر رہی تھی اور پریشان بھی تھی. آخر اس نے خوشی بیگم سے پوچھا تو اس نے پھیری والے کے آنے کا قصہ سنایا اور کارڈ کے شعروں کے بارے میں بتایا. تو آرا بیگم سوچنے لگی کہ یہ سب کچھ تو میرے ساتھ بھی ہو سکتا تھا اگر میں تھوڑی عقل مندی کا مظاہرہ کرتی. اب اگر وہ پھیری والا دوبارہ آیا تو میں اس کے ساتھ بادشاہوں جیسے سلوک کروں گی. وہ روز گوبھی گوشت پکا کر پھیری والے کا انتظار کرنے لگی. پھر ایک دن اسی طرح شدید سردی تھی تو پھیری والے کی آواز آئی، موم بتیاں لے لو، چاقو لے لو. آرا بیگم چاپلوسی سے بولی، تمہارے پاس تو میرے مطلب کی تمام چیزیں ہیں، اندر آ جاؤ، باہر سردی ہے. پھیری والے نے شکریہ ادا کیا. وہ آگ کے قریب بیٹھ کر آگ تاپنے لگا. آرا بیگم نے 2 دفعہ اسے گوبھی گوشت کھلایا. اس نے ڈبل روٹی کے ٹکڑے سے پلیٹ صاف کر دی. پھر بولا، شکریہ، اب مجھے چیزیں بیچنے جانا ہے. لیکن بیگم آرا اتنی آسانی سے اسے کہاں جانے دیتی. بولی، پھیری والے تم کچھ بھول رہے ہو. پھیری والے نے بیگم کو ایک کارڈ دیا جس پر لکھا تھا، صبح سویرے منہ اندھیرے خیال رکھو تم جو بھی کرو، تم پر پھر یہ لازم ہے، پھر یہی کام پورا دن ہی کرو. آرا بیگم نے شعر پڑھے اور مسکرائی. وہ سوچ رہی تھی کہ جلد ہی وہ روپے گننے لگے گی، لیکن وہ انہیں رکھے گی کہاں. مجھے کچھ ڈبے بنانے پڑیں گے، بلکہ کئی 100 ڈبے بنانے پڑیں گے. پھر آرا بیگم گتا کاٹ کاٹ کر ڈبے بنانے لگی اور انہیں سینے لگی. وہ ساری رات یہی کرتی رہی حتیٰ کہ اسے خیال ہی نہ رہا اور سورج کی پہلی کرن نمودار ہو گئی. تبھی قینچی اس کے ہاتھوں میں خود بخود چلنے لگی اور وہ بوڑھی آرا بیگم کو زبردستی اپنے ساتھ ساتھ کھینچنے لگی اور پورے گھر میں اسے دوڑاتے ہوئے ہر چیز کو کاٹنے لگی. پہلے میز پر پڑے کپڑے کو کاٹا، پھر پردوں کی باری تھی، پھر گدیوں کی، پھر قینچی بیگم آرا کو زبردستی کپڑوں کی الماری کے پاس لے گئی اور بیگم آرا کے سوتی ریشمی سبھی کپڑوں کے ٹکڑے کرنے لگی. اس کے ذہن میں رہ رہ کر خیال آ رہا تھا کہ ڈبے بنانے سے پہلے اگر وہ رقم گننا شروع کر دیتی تو اب کروڑ پتی ہوتی، بجائے اس کے کہ اب جو اس کے پاس تھا وہ اس کو تباہ کر رہی تھی. شام سورج ڈھلنے تک قینچی ہر چیز پر چلتی رہی. آخر تب وہ اس قابل ہوئی کہ اپنے ہاتھ کی انگلیاں قینچی سے نکال سکے. اگلے دن سورج نکلا ہوا تھا اور پھیری والا اگلے شہر میں ایک مکان کے باہر صدا لگا رہا تھا، میوے بادام لے لو، فرینک فین لے لو. اللہ ہی جانتا ہے اس کے بعد یہ کہانی کہاں تک پہنچی. ہماری تو بیگم آرا کا گھر سارا ہی کٹ گیا اور کہانی ہوگی ختم. کیسی لگی آپ کو؟ اچھے بچے صاف ستھرے رہتے ہیں اور اپنے گرد کے لوگوں کا خیال رکھتے ہیں. شاباش. اللہ حافظ.